अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद अख्तर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मुआशरे में आपने देखा है कि कुछ ग्रुप, सोशल ग्रुप कर लें या रिलीजियस ग्रुप कर लें, वो सुपीरियर अपने आप को समझते हैं और डिस्क्रिमिनेट करते हैं दूसरे ग्रुप को। और ये जो ग्रुप है, जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो तअस्सुब है, ये नस्ल की बुनियाद पर भी हो सकता है, ये रंग की बुनियाद पर भी हो सकता है, ये लैंग्वेज की बुनियाद पर भी हो सकता है। जैसे सफ़ेद रंग के लोग, काले रंग के लोग। और इसी तरह ये ज़ात पात पर भी होता है। गांव वगैरह में आपने देखा है कि कुछ अपने आप को ऊंची ज़ातें कहते हैं, कुछ नीची ज़ातें तस्वर की जाती हैं। इसी तरह रिलीजन में भी बाज़ दफ़ा ये हो जाता है। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, ये जो तअस्सुब है, ये कहाँ से आता है? क्या ये बायोलॉजिकल है या ये सोसाइटी देती है? इस पर एक तजर्बा किया गया साइकोलॉजी में, जिसको हम द ब्लू आई थ्योरी भी कहते हैं या द ब्लू एंड ब्राउन आई एक्सपेरिमेंट भी कहते हैं। इसका बैकग्राउंड कुछ इस तरह से है कि अमेरिका के अंदर एक दौर में बहुत ज़्यादा रेसिज्म था, अब भी है लेकिन उस वक्त बहुत ज़्यादा था। काले और गोरे के दरमियान बहुत ज़्यादा एक तसब था। जो सफ़ेद लोग थे वो अपने आप को सुपीरियर समझते थे, और जो काले लोग थे उनको अपने से इन्फीरियर समझते थे। तो उस वक्त एक मार्टिन लूथर थे, जो एक सिविल राइट्स के लिए एक लीडर थे। उनकी असैसिनेशन हो जाती है 1968 में, 4 अप्रैल को। और उसके बाद एक अमेरिका की टीचर, वो न्यूज़ सुन रही होती हैं, और न्यूज़ सुनने में जब वो देखती हैं कि एक सफ़ेद रंग का जो रिपोर्टर है, वो एक ब्लैक आदमी को कहता है कि देखें, हमारा जब लीडर कत्ल हुआ था, वो उसका इशारा कैनेडी की तरफ होता है, जब सदर कैनेडी कत्ल हुए थे। तो उसको हमारी उनकी जो बेवा थे, उन्होंने हमको यूनाइट किया, अब हमको इकट्ठा रखा। लेकिन आपका लीडर मारा गया है, तो आपको कौन कंट्रोल करेगा? ये जो सवाल था, वो जो उस टीचर थी उसके जहन में आया। उसने कहा ये जो सफ़ेद रंग का रिपोर्टर है, इसके सवाल के अंदर अल्फाज का चुनाव, इसमें भी रेसिज्म है। वो यहाँ पर उसको कंट्रोल करने की बात कर रहा है, अपने लीडर के साथ उसको यूनाइट करने की बात कर रहा है। तो उसने सोचा कि ये जो डिस्क्रिमिनेशन है अमेरिका के अंदर, ये कहाँ से आई और इसको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। वो एक स्कूल टीचर थी। अगले दिन 5 अप्रैल को वो स्कूल में जाती है। तो वो सोचती है कि मैं अपने बच्चों को ये देखूं कि जो छोटे बच्चे हैं, वो उनको इस माहौल से गुजार कर, इस एक्सपेरिमेंट से गुजार कर, मैं देखूं कि ये डिस्क्रिमिनेशन, ये तसब, ये कंडीशनिंग कहाँ से आती है। तो वो एक तजर्बा करना के सोचती है। वो क्या करती है, वो अपनी क्लास को 2 हिस्सों में तकसीम कर देती है। वो ये चाहती है कि ये जो छोटे बच्चे हैं, जिन्होंने अभी लर्न करना है सोसाइटी से, इनको अगर हम डिस्क्रिमिनेशन से गुजारें तो इनके क्या जज्बात, इनका बिहेवियर कैसा होता है, इनको सुपीरियर और इन्फीरियर ग्रुप में हम शामिल करके देखते हैं कि इनका बिहेवियर पर इसका क्या असर पड़ेगा। लेकिन वो क्या करती है, क्लास को डिवाइड कर देती है 2 ग्रुप में, और स्किन की बुनियाद पर नहीं करती, वो आई कलर की बुनियाद पर कर देती है। ब्लू आई और ब्राउन आई। पहले दिन वो कहती है कि जो ब्लू आई बच्चे हैं, जिनकी आंखों का कलर ब्लू है, ये लोग सुपीरियर हैं, इन ये प्रिविलेज्ड लोग हैं, ये इंटेलिजेंट ज़्यादा बच्चे हैं। और जो जिनकी आंखें ब्राउन हैं, ये इन्फीरियर हैं, ये कम इंटेलिजेंट हैं। इस तरह करके वो एक तफरीक डाल देती है, उन बच्चों को बता देती है। और साथ ही साथ वो ये भी बता देती है कि जो ब्राउन रंग के बच्चे हैं वो पीछे बैठेंगे, वो ये इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो पहले पानी नहीं पी सकते। इस तरह की वो कंडीशनिंग भी लगा देती है। और साथ ही वो ये भी कर देती है कि जो ब्राउन रंग के बच्चे हैं, कलर जिनकी आई है, वो आप कॉलर पहनेंगे ताकि पता चले कि ये ब्राउन कलर के हैं, वो डिस्टिंग्विश्ड हो जाएं दूसरे लड़कों से। इसके बाद वो जब ऑब्जर्व करती है, तो कुछ ही मिनट के बाद जो ब्लू आई के बच्चे थे, जिनकी आंखों का कलर ब्लू था, उन्होंने अपने आप को वाकई सुपीरियर समझना शुरू कर दिया, और उनमें कॉन्फिडेंस आना शुरू हो गया। और उन्होंने वो जो ब्राउन, जो उनके चंद मिनट पहले दोस्त थे ब्राउन आइज कलर वाले, उनसे उन्होंने दूरी इख्तियार करना शुरू कर दी, क्योंकि उनको अपने से इन्फीरियर समझना शुरू कर दिया। तो 1-2 दिन के अंदर अंदर एक वाजे चेंज आ गई। जो ब्लू आइड बच्चे थे उन्होंने अलहदा बैठना शुरू कर दिया, उनके ग्रुप अलहदा बन गया, और उन्होंने दूसरों को टांट करना शुरू कर दिया, मजाक का निशाना बनाना शुरू कर दिया। और जो ब्राउन आइड बच्चे थे, वो आस्ता आस्ता कम्प्लेक्स का शिकार हो गए, उन्होंने वाकई अपने आप को इन्फीरियर समझना शुरू कर दिया, उनका कॉन्फिडेंस गिर गया। और फिर क्या किया उसने, 1 या 2 दिन के बाद रूल चेंज कर दिए। उसने कहा कि अब ब्राउन आई को कहा कि अभी आप प्रिविलेज हैं, और जो ब्लू आई हैं, अभी आप जो हैं, अभी आप इन्फीरियर हैं। तो वही जो बच्चे पहले अंडर कॉन्फिडेंट थे, वो यकदम उनमें कॉन्फिडेंस आ गया, वो फिर कैपेबिलिटी में आ गए, और उन्होंने अपने आप को शो करना शुरू कर दिया। और इस तरह से वो जो काम ब्लू आई वाले कर रहे थे, वो ब्राउन आई वाले ने करना शुरू कर दिया। तो यहाँ से फिर उसने ये नतीजा निकाला कि जब आप सोसाइटी में एक कंडीशनिंग लगा देते हैं,
جیسے اس نے کنڈیشننگ لگائی کہ یہ جو بچے ہیں یہ انفیریئر ہیں، یہ یہاں پر نہیں جا سکتے، ان کو پریولیج کم ملے گی، یہ کالر پہنیں گے، تو ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو واقعی انفیریئر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، ان کی جو صلاحیتیں وہ ماند پڑنا شروع ہو جاتی ہیں، ان کا کانفیڈنس لوز ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ معاشرے میں دیکھیں کہ جن ذاتوں کو، جن لوگوں کو ہم بار بار کہتے ہیں اور ان کو اپنے آپ سے علیحدہ بھی رکھتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے، ان کے جو بچے ہوتے ہیں وہ واقعی انفیریئر ہی رہ جاتے ہیں، ان کی جو صلاحیتیں ہیں وہ اس میں نشو نما، ان کی صلاحیتیں جو ہیں وہ ٹھیک نہیں رہتی، اور جو بچے اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے ہیں، آپ اپنے خاندانوں میں بھی یہ ایکسپیرینس کر کے دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ نے کیا ہوگا، ایک بچے کی آپ بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں کسی بھی وجہ سے، اور بار بار جب تعریف کرتے ہیں تو بچہ واقعی اپنے آپ کو اس لیول کا سمجھنا شروع کر دیتا ہے، اگر وہ اس لیول پر نہیں بھی ہے تو کیا ہوتا ہے، آہستہ آہستہ وہ کانفیڈنٹ ہوتا جاتا ہے، اس میں کانفیڈنس آتا جاتا ہے، اور وہ کیپیبلٹی حاصل کر لیتا ہے جو آپ کہتے ہیں کہ یہ حاصل کرے، کیونکہ آپ اس کے ذہن میں ڈال دیتے ہیں کہ آپ واقعی کیپیبل ہو، آپ سپیریئر ہو۔ آپ وہ کسی بچے کو کہیں کہ نہیں تم تو یہ کر ہی نہیں سکتے، بار بار اس کو کہیں کہ تمہیں یہ صلاحیت ہی نہیں ہے، تم ہو ہی انفیریئر، تو کیا ہوگا، ایک ٹائم آئے گا وہ واقعی بچہ جو ہے وہ اگر کچھ کرنا بھی چاہے گا تو وہ نفسیاتی طور پر یہ سمجھ لے گا کہ نہیں ابھی میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو سوسائٹی میں بھی یہ ہوتا ہے، یہاں سے اس نے 3 4 رزلٹ نکالے۔ ایک رزلٹ اس نے یہ نکالا کہ جو ہم ڈسکریمنیشن کرتے ہیں یہ بایولوجیکل نہیں ہے، اس کا آپ کے ریس کے ساتھ، کلر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ سوسائٹی آپ کو دیتی ہے، یہ انیٹ نہیں ہے، یہ سوسائٹیل ہے، یہ سوسائٹی آپ کو دیتی ہے۔ اور دوسرا، آپ جب گروپ کی شکل میں ہوتے ہیں، گروپ کی شکل میں ہوتے ہیں تو پھر آپ ڈسکریمنیٹ زیادہ کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ایک آدمی میں اگر کوئی اس طرح کی کریکٹرسٹک ہے، اگر وہ اکیلا ہوگا تو اس کا کم اظہار کرے گا، لیکن جب وہ اپنے جیسے لوگوں کے گروپ میں ہوگا تو وہ ڈسکریمنیشن کا اظہار زیادہ ہوگا، جیسے اسکول یونیورسٹیز میں بھی ہوتا ہے، یا مختلف جگہ پر جب ایک قسم کا ایک گروپ اکٹھا ہو جاتا ہے تو وہ دوسرے گروپ کو کیا کہتا ہے یا دوسرے لوگوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، تو گروپ کا بھی اس پر اثر ہوتا ہے۔ آپ کسی کو سپیریئر کہنا شروع کر دیں تو آہستہ آہستہ اس کے کانفیڈنس میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ بعض غریبوں کے بچے جن کو بتایا جاتا ہے کہ آپ تو کم تر ہو، آپ کے پاس پیسہ کم ہے، آپ کو ایٹیکیٹس نہیں ہے، وہ جب کسی سوسائٹی میں کسی جاتے ہیں انوائرمنٹ میں جہاں پر گیدرنگ ہے تو وہاں پر کیا ہوتا ہے، وہ اپنے امی ابو کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ انڈر کانفیڈینس رہتے ہیں، وہ انڈر کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، لیکن وہ امیروں کے بچے کہہ رہے ہیں یا ایسے ماحول میں جن کو بتایا جاتا ہے کہ تمہیں تو ایٹیکیٹس آتے ہیں، تمہارے پاس تو پیسہ ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے، وہ کانفیڈنس میں آ جاتے ہیں، وہ گیدرنگ وغیرہ میں جا کر بڑے آرام سے مقابلہ بھی کرتے ہیں، لوگوں کو دیکھتے بھی ہیں، تو ان کے ذہن میں یہ جو چیز ڈالی گئی ہے یہ آپ لوگ ڈالتے ہیں، یہ سوسائٹی ڈالتی ہے، پھر ہم کسی کے بارے میں یہ پریجوڈائز کر لیتے ہیں، یہ نیچرل نہیں ہے، یہ سوسائٹی کا دیا گیا ہوتا ہے، یہ نیچرل نہیں ہوتا۔ اور آخر میں سب سے اہم بات، جو اتھارٹی ہے، جو سوشل کنڈیشننگ لگاتی ہے، جو سوشل لیبل لگاتی ہے، اس کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ معاشرے کے اندر بہت سے لوگوں کو ٹیگز کر دیا جاتا ہے، بہت سے گروپس کو ٹیگ کر دیا جاتا ہے، اور جو اتھارٹی ہے وہ گورنمنٹ کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کے ریلیجیس لیڈر کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، وہ آپ کے ویسے جو لیڈر ہیں سوسائٹی کے اندر ان کی شکل میں بھی، جس کو آپ فالو کرتے ہیں، وہ لیبلز لگا دیتے ہیں، وہ بتا دیتے ہیں۔ جس طرح آپ نے دیکھا کہ مذہب کے اندر یہ چیزیں بہت زیادہ ہیں، مذہب میں کچھ لوگوں کو کچھ امیونٹیز دے دیتے ہیں، اور امیونٹیز دینے والی اتھارٹیز ہوتی ہیں جو مذہبی اتھارٹیز ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے، آپ لوگ کچھ لوگوں کو اپنے مذہب میں ہی اپنے آپ سے سپیریئر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ لوگ اپنے آپ کو آپ لوگوں سے یا اکاؤنٹیبلٹی سے بالا تر اور کانفیڈنس میں آ جاتے ہیں۔ اس طرح سے بلو آئی اور براؤن آئی ایکسپیریمنٹ سے بہت اچھی انہوں نے کنکلوژن نکالی، اور آپ بھی ان چیزوں کو دیکھیں کہ ہم معاشرے کے اندر کسی اتھارٹی کے تحت انفلوئنس رکھتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، وہ اتھارٹی ہمیں بتاتی ہے اور کنڈیشن لگا دیتی ہے، کنڈیشننگ کر دیتی ہے کہ یہ گروپ یہ برتر ہے اور یہ گروپ جو ہے یہ بدتر ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے، اے گروپ ڈسکریمنیشن کا شکار آہستہ آہستہ ہوتا جاتا ہے اور تعصب معاشرے کے اندر پھیلتا جاتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ بھی معاشرے کے اندر، کلاس روم کے اندر، کہیں پر بھی رنگ کی بنیاد پر، اس کی نسل کی بنیاد پر، اس کی لینگویج کی بنیاد پر ٹیگز نہ کریں، سوشل لیبلز نہ لگائیں اور کنڈیشننگ نہ لگائیں، جس سے کیا ہوتا ہے، بہت سے بچے کانفیڈنس میں آ جائیں گے، اور بہت سے بچے جو کچھ کرنا چاہیں گے وہ آہستہ آہستہ کیا ہوگا، سوسائٹی سے علیحدہ ہوتے جائیں گے اور سوسائٹی کا ایک ناکارہ حصہ بن جائے۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن